तो प्राथम सर्विशाम मंगलम यह हम भवतो प्रिया द्वादश पाठ है शो अभ्यासम करिश्चिया भाई बोले माने अज्यो मैं द्वादश पाठ विषय सिर्फ पढ़िबा इधर एक गणोची ना गणना बा संख्या संख्या विषय सिर्फ इधर योची अमें संस्कृत री संख्या सिखिवा अमें पुरबरो पढ़िचे एक औरो कोडिया पर जन्द सम आम एठ पढिया एकैस रु पचास एकैसु किन संस्कृत एकविंशतिर सङ्ख्या लेखा अक्षरे लेखाइ पैस दशति 23 त्रयोविंशति 24 चतुर्विंशति 25 पञ्चविंशति छबिस षड्विंशति सतैस सप्तविंशति अठैस अष्टाविंशति अनतिरि नवविंशतिस त्रिस एकतिस एकतिस तिस परिभल एक प्रथम लाग आसु मन सही कोडिएपरे थाहा कोडिए होला विंशति आमे पढि एक विंशति

पैंतीस पंच त्रिशत छठ त्रिशत सैंतीस सप्त अठती अष्ट्रिशत् अंचा नव त्रिशत चालीस चतारिंशत चालीस पत्वरिंशत चाल जग करवा एक चाश हब एक चालीस है एक द्वि

যোন ৰাউণ্ড ফিগৰ অঁ আমি ইয়াক মনে ৰখিলে সবুকিছ আমাৰ সংখ্যা সংস্কৃতিৰে মনে ৰৈ যাব দেখিবা কোডিয়ে আমি একৈশটো পচাশ শিখিলে প্ৰথমে শিখিবা কোডিয়ে কাযায় কোডি আমি সংস্কৃতিৰে বিশতি বুলি কৈ থওঁ তাক কলে একবিশতি পুণিতা শেষৰ অঁ তিৰিছ একৈশ তিৰিছ কণ কৰি থাকোঁ আমি কণ কৰি থওঁ তিনিশত তাৰ তিনিশত্ৰ এক যোগ কৰা এক তিনিশত पोनिचालिस हे चाहिंश पालिस कन् हे एक चत पचास पञ्चा पचास पर सही भएक यभो आमे गणना शिखि अति सहज अझ यहाँ आमेट मन र खाती लेख्दा प्रश्नरि आस्या दिइहै थियो एउटा यहाँ अक्षराणी लिखतु अर्थात् अक्षरले लेख्दा एकविंशति भेक एकवि द्वासति दित संख्य लेखाहे थिएविंशति द्वासति भन्ने संख्यार अक्षरले आमता कन् लेख्दा संख्यारि एकविशति अझ संस्कृत आम दुई एवं एक जहाँकिब द्वांशति जी कह संख्या संख्य लिखले संस्कृत हिंदी अक्षर से दुई दुई अर्थात संख्यार बैश लिखा ये आम प्रश्न आसो आम अभ्यास करवा अभ्यास मध्य दिया धन्यवाद